बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। अज़ीज़ दोस्तों, अब से पहले मैंने मुतअद्दिद वीडियो रोज़े की फ़जीलत के बारे में आपके सामने पेश की थी और अक्सर व बेशतर जो हदीसें हैं वो अगरचे मुतअद्दिद किताबों में थीं, मुतअद्दिद अल्फाज के साथ थीं, मगर हासिल सबका एक ही था कि जैसे ही रमज़ान का महीना शुरू होता है आसमानों के दरवाज़े खुल जाते हैं या जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं या रहमत के तमाम दरवाज़े खुल जाते हैं और इनमें से एक दरवाज़ा भी बंद नहीं रहता और जहन्नम के तमाम दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, उनमें से एक दरवाज़ा भी खुला हुआ नहीं रहता और तमाम शयातीन को क़ैद कर दिया जाता है। उन तमाम अहदीस का जो खुलासा था वो यही निकलता था। आज मैं आपके सामने 3 हदीस पेश करूँगा और ये तीनों अहदीस जो हैं बुखारी शरीफ से होंगी, जिनमें पहली हदीस होगी 1895 और दूसरी 1896 और तीसरी 1897 होगी। ये 3 हदीस मैं आपके सामने पेश करूँगा और उनके जो है रावी भी आपके सामने पेश करूँगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको बतला दूँ अज़ीज़ दोस्तों कि रोज़े की अल्लाह तबारक तआला ने बड़ी अहमियत रखी है। गुज़िश्ता वीडियो में मैंने रोज़े की अहमियत को बयान करते हुए एक बात और भी कह दी थी कि रहमत के दरवाज़े उन्हीं लोगों के लिए खुलते हैं जो रोज़ा रखते हैं, जहन्नम के दरवाज़े उन्हीं लोगों के लिए बंद होते हैं जो रोज़ा रखते हैं और जो है शयातीन भी उन्हीं के लिए क़ैद किए जाते हैं। आज जो हम देखते हैं माशरे के अंदर नमाज़ों का छोड़ना, रोज़ों का तर्क करना और रोज़ेदारों के सामने बैठकर खाना पीना और बीड़ी सिगरेट वगैरह पीना, अगर कोई उनको टोकता है तो उनको भी उल्टा सीधा बोलना, अज़ीज़ दोस्तों ये कहाँ के ईमान वाले होने की अलामत हो सकती है। यहाँ तो ईमान का बिल्कुल ही ख़ात्मा कर दिया गया। जो लोग इतना भी लिहाज नहीं कर सकते ईमान वाले होकर अपने आप को कलमा गो समझने के बावजूद भी रोज़ेदारों के सामने, दुकानों के सामने सरेआम बैठकर बीड़ी पीते हैं और हुक्का पीते हैं, पान खाते हैं, तम्बाकू खाते हैं और अगर कोई उनको मना करता है कि भी कम से कम हमारे सामने ना खाओ तो उनको उल्टा यानी कि उल्टा उनको समझाते हैं। फिर ये ईमान की अलामत का जो थोड़ा बहुत हिस्सा था वो भी यहाँ ख़त्म हो जाता है और फिर कहते हैं कि रोज़ेदारों को उल्टा करके लटकाया जाएगा। अज़ीज़ दोस्तों याद रखो, जो लोग इस तरह के अल्फाज रोज़ेदारों के लिए इस्तेमाल करते हैं वो अच्छी तरह से समझ लें कि अगर अल्लाह तबारक तआला ने उनको माफ़ ना किया और उन्होंने अल्लाह तबारक तआला से माफ़ी ना मांगी तो अज़ीज़ दोस्तों उल्टा उन्हीं के साथ ये काम किया जा सकता है। इसलिए अज़ीज़ दोस्तों रोज़े का अदब और इसका एहतराम करना चाहिए और यही मैं कहता हूँ बार बार कि जो है इसका अदब और एहतराम करना चाहिए। सबसे पहली हदीस मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ, इसके रावी हैं हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह अन्हु। जब हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम आता है तो मुझे एक बात याद आ जाती है कि मैंने इनकी जितनी अहादीस देखी
جتنے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیے ہوئے ان کے قول دیکھے وہ تمام کے تمام اور صحابہ کرام کے مقابلے میں الٹے ملتے ہیں، برعکس ملتے ہیں۔ مثلا جیسا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اگر سوال کرتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی نماز پڑھے گا تو اس کو کیا اجر ملے گا، تو یہ سوال کرتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی نماز ترک کر دے تو اس کو کیا سزا ملے گی۔ عزیز دوستو، اس کے علاوہ اگر صحابہ کرام معلوم کرتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے داروں کو کیا اجر ملنے والا ہے تو وہ سوال کرتے تھے روزہ چھوڑنے والوں کو یا روزہ توڑنے والوں کو کیا گناہ ہوگا۔ ہمیشہ اسی طرح کے سوال کرتے تھے۔ یہ نیکیوں کے بارے میں تمام صحابہ کرام پوچھتے تھے، اور حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ برائیوں کے بارے میں پوچھتے تھے، یا رسول اللہ اگر کوئی شراب پیے، اگر کوئی جوا کھیلے، اگر کوئی چوری کرے، اگر کوئی جھوٹ بولے، اگر کوئی نمازوں کو ترک کرے، اگر کوئی روزوں کو ترک کرے، اگر حج فرض ہونے کے باوجود اس کو ادا نہ کرے، اگر زکوٰۃ فرض ہونے کے باوجود اس کو ادا نہ کرے تو اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا۔ ہمیشہ یہی سوال ہوتے تھے۔ اس لیے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے سوال کیا، کیونکہ انہی کے پاس اس طرح کی حدیثیں ہوا کرتی تھیں۔ یہ وہ حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو تمام گناہوں کا کفارہ قرار دیا ہے۔ تو عزیز دوستو، سوال کیا فتنوں کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے وہ کس کو معلوم ہے؟ اگرچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوچھنے کا مقصد کچھ اور تھا اور ان کے سمجھنے کا مقصد کچھ اور تھا، لیکن اس جو ہے سمجھنے اور پوچھنے کی وجہ سے بھی ہم کو ایک ہی حدیث کے اندر دو باتیں مل گئیں۔ تو حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ سے سوال کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہ فتنوں کے بارے میں جو حدیث ہے اس حدیث کے بارے میں کس کو علم ہے؟ تو حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آدمی کا مال، آدمی کے بیوی بچے، اس کے پڑوسی، اس کے اسباب، وہ جتنی چیزیں ہیں وہ انسان کے لیے ایک فتنہ ہے، یعنی ایک آزمائش ہے۔ یہاں فتنے سے مراد ہے آزمائش، امتحان۔ تو عزیز دوستو، اس کے بعد حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یہ تمام کے تمام فتنے ہیں، لیکن ان فتنوں کا جو ازالہ ہے، ان فتنوں کا جو کفارہ ہے وہ نماز اور روزے بن جاتے ہیں۔ جیسا کہ ایک حدیث میں وارد ہے کہ ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک جتنے گناہ ہوتے ہیں ان تمام گناہوں کا کفارہ روزے بن جاتے ہیں۔ ایک نماز سے دوسری نماز تک جتنے گناہ ہوتے ہیں ان گناہوں کا کفارہ روزے وہ نماز بن جاتی ہے۔ ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک جتنے گناہ ہوتے ہیں ان تمام گناہوں کا کفارہ جمعے کی نماز بن جاتی ہے۔ لیکن عزیز دوستو، اگر کوئی نماز ہی نہ پڑھے، اگر کوئی جمعہ نہ پڑھے، اگر کوئی روزہ ہی نہ رکھے تو پھر کیا ہوگا؟ اور اگر کوئی روزہ رکھے بھی اور رمضان کے مہینے میں نمازوں کی پابندی بھی کرے اور پورے سال نماز نہ پڑھے تو اس کو بھی کیا فائدہ ہوگا؟ جہاں تک میں اللہ سے دعا تو کر سکتا ہوں کہ اللہ کرے کہ اس کو نفع ہو جائے، لیکن امید کچھ نہیں ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص نمازوں کو ترک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بالکل بری الذمہ ہے، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی کوئی ذمہ داری نہیں کہ اس کو جنت میں داخل کرے یا نہ کرے۔ تو حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ نے یہ بات بتلائی کہ اس کی نماز اور روزہ وغیرہ جو ہیں یہ ان تمام چیزوں کا ایک کفارہ بن جاتی ہیں، ان تمام فتنوں کا۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے سوال کیا جو ان کا مقصد تھا، ہمارا جو مقصد ہے روزے کی فضیلت کے بیان کرنے کا، وہ تو یہاں حل ہو گیا۔ اب اس سے آگے چلتی ہے حدیث، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور حضرت حذیفہ اس کے راوی ہیں۔ فرمایا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہ میرا مطلب یہ نہیں ہے، بلکہ میرا مطلب ان فتنوں سے متعلق ہے جو سیلاب کی طرح آئیں گے اور روکے سے نہیں رکیں گے۔ تو حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اے عمر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
उन फितनों के और तुम्हारे दरमियान में एक दरवाज़ा बतलाया है, और वो दरवाज़ा है, वो एक ऐसा दरवाज़ा है जो अभी तक बंद है और अभी खुला नहीं है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सवाल किया कि फिर वो दरवाज़ा बंद कर दिया, वो खोल दिया जाएगा या उसको तोड़ दिया जाएगा? तो हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि वो दरवाज़ा तोड़ दिया जाएगा। इस पर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि इसका मतलब ये है कि वो कभी आइंदा बंद भी नहीं होगा। इसलिए अजीज़ दोस्तों, यहाँ ये पता चला, एक तो फितने कितने फितनों के अंदर आदमी मुब्तला है, उसके पड़ोसी भी फितने करार दिए गए, माल दौलत भी फितना करार दिया गया, बीवी बच्चे भी फितना करार दिए गए, और भी बहुत सारी चीज़ें फितना करार दी गई हैं। और उन तमाम फितनों का जो कफ़ारा है, उनमें जो मुलव्विस रहकर गुनाह हो जाते हैं आदमी से, उनका कफ़ारा रोज़ा, नमाज वग़ैरह बन जाते हैं। दूसरी हदीस, इसके रावी हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु। अज़ीज़ दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, इस हदीस का जो है बुखारी शरीफ के अंदर नंबर है 1897। मैंने 96 की हदीस मैंने बात के लिए छोड़ी है, क्योंकि पहले मैंने 95 बयान कर दी है और अब मैं आपके सामने 97 बयान करने लगा हूँ। इसके रावी हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि क़यामत के रोज़ हर इंसान को, यानी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दुनिया के अंदर अल्लाह के रास्ते में 2 चीज़ें खैरात करता है, अल्लाह ताला उसको जन्नत के उसी दरवाज़े से बुलाकर, यानी फ़रिश्तों के ज़रिए उसी दरवाज़े से बुलाकर, मुझको वह हदीस हुरुफ बहुरुफ तो याद नहीं है क्योंकि काफ़ी वक्त होगा पढ़े हुए, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसको हर दरवाज़े से बुलाकर उसको अलग अलग दरवाज़ों से बुलाया जाएगा। मिसाल के तौर पर नमाजी को बुलाया जाएगा नमाज वाले दरवाज़े से। मैं आपको मुख्तसर किए देता हूँ क्योंकि हुरुफ बहुरुफ मुझे भी याद नहीं है। अगर किसी को हुरुफ बहुरुफ पढ़नी हो ये हदीस तो वो देख सकता है 1897 नंबर बुखारी शरीफ के अंदर। आप फरमाते हैं कि नमाजी आदमी को नमाज वाले दरवाज़े से बुलाया जाएगा और वो खुशी खुशी उसके अंदर दाखिल होगा, और ज़कात देने वाले आदमी को ज़कात वाले दरवाज़े से बुलाया जाएगा, और जिहाद करने वाले को, मुजाहिद को जिहाद वाले दरवाज़े से बुलाया जाएगा। लेकिन फिर तीसरी बार जन्नत का एक दरवाज़ा है, उसका नाम है रैयान, उसमें सिर्फ रोज़ेदारों को बुलाया जाएगा और उससे सिर्फ रोज़ेदार ही दाखिल होंगे, उसके सिवा कोई भी उस दरवाजे से दाखिल नहीं होगा। ये हदीस मैंने उससे पहले इसलिए बयान की है कि ये हदीस जो आपको मिलेगी 1896 नंबर जो है बिल्कुल उसी में मिल जाती है, जिसमें हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत का एक दरवाज़ा है जिसका नाम है रैयान, उसके अंदर सिर्फ रोज़ेदार ही दाखिल होंगे और क़यामत के रोज़ पुकारा जाएगा, कहाँ हैं रोज़ा रखने वाले? तमाम के तमाम रोज़ा रखने वाले खड़े हो जाएंगे और उस दरवाजे से दाखिल हो जाएंगे और फिर उसके बाद उस दरवाजे से कोई भी दाखिल नहीं होगा। ये हदीस है 1896 और 1897 हदीस आपके सामने भी चल रही है, उसके अल्फाज बाकी हैं। अज़ीज़ दोस्तों, ये बातें सुनकर, क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ वहाँ बैठे हुए थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे उससे कोई गरज नहीं किसको किस दरवाजे से बुलाया जाएगा। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ या रसूलुल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, क्या कोई ऐसा आदमी भी है जिसको जन्नत के हर दरवाजे से पुकार कर बुलाया जाए? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, ऐसे लोग भी हैं। और फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया, मैं अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखता हूँ कि तुम्हारा नाम भी उन्हीं लोगों के अंदर है। अज़ीज़ दोस्तों, यहाँ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल का भी पता चल गया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को इंशाअल्लाह ताला जन्नत के हर दरवाज़े से पुकारा जाएगा और हर दरवाज़े से बुलाया जाएगा।
حالانکہ ان میں کئی لوگ ایسے ہوں گے جن میں ہر ایک کو ہر ایک الگ الگ دروازوں سے پکارا جائے گا، اور فرشتے کہیں گے کہ یہ دروازہ اچھا ہے، یہ دروازہ اچھا ہے، یہ دروازہ اچھا ہے۔ لیکن عزیز دوستو، روزے دار ریان والے دروازے سے داخل ہو جائیں گے، نمازی نماز والے سے دروازے سے داخل ہو جائیں گے، مجاہد جہاد والے سے داخل ہو جائیں گے، زکوٰۃ ادا کرنے والے زکوٰۃ والے دروازے سے داخل ہو جائیں گے، اور کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو ہر دروازے سے ان کو پکارا جائے گا۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی امید ظاہر فرمائی کہ میں اللہ کی ذات سے امید کرتا ہوں کہ آپ انہی لوگوں میں شامل ہیں جن کو ہر دروازے سے جنت کے اندر داخل ہونے کے لیے پکارا جائے گا۔ یہ تھی وہ 3 احادیث جن کو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہ رہا تھا۔ یہ بخاری شریف کے اندر میں پھر ان کا ایک بار نمبر آپ کے سامنے دہرائے دیتا ہوں تاکہ آپ کو تلاش کرنے میں مشکل نہ ہو۔ پہلا نمبر ہے 1895، دوسرا ہے 1896 اور تیسرا ہے 1897۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی حدیث کسی اور ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں، اور آپ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور میں بھی فائدہ اٹھاؤں، کیونکہ اللہ کی قسم اگر تم لوگوں نے ان احادیث سے فائدہ اٹھا لیا اور میں نے فائدہ نہ اٹھایا تو خسارہ اٹھانے والا میں ہی ہو جاؤں گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان احادیث پر مکمل طریقے سے ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جذبات میں اگر کوئی بات غلط نکل گئی ہو میری زبان سے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائے، اور جتنی بات صحیح نکلی ہوں ان تمام باتوں کو ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرمائے، اور ان تمام باتوں پر ہم سب کو عمل کرنا آسان فرمائے، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان پر عمل کرنے کے مکمل طریقے سے موقع عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ۔